Assalamu alaikum dear viewers, this is Maz Khwaja, founder of AskMaz.com, and dear viewers, we are back with another exciting review. और आज जिस बुक का हम रिव्यू करेंगे वो है आउट ऑफ द मेज। इससे पहले हमने बुक रिव्यू किया था हु मूव्ड माय चीज़ का, तो ये बुक उसी की कंटिन्यूशन में लिखी गई है, डॉक्टर स्पेंसर जॉनसन ने लिखी है। और जहाँ पे स्टोरी ख़त्म होती है उस बुक की, यहीं से उससे आगे ये स्टोरी स्टार्ट होती है। तो यू कैन से कि पार्ट 2 ऑफ हु मूव्ड माय चीज़। उस हु मूव्ड माय चीज़ में हमने पढ़ा था कि देयर वर 4 टाइनी पर्सन्स, जिसमें पर्सन नहीं, 2 चूहे थे और 2 आदमी थे, और स्निफ एंड स्करी, जिनको चीज़ मिल जाती है वो बाहर तोड़ जाती हैं, आउट ऑफ मेज से बाहर चले जाते हैं, भूल भुलैया जो थी। इसी तरह हेम एंड हॉ होते हैं 2 पर्सन छोटे छोटे, और हॉ जो है वो भी ढूंढते हुए चीज़ को उस मेज से बाहर निकल जाता है, एंड फाइनली हेम रह जाता है। अब हेम की स्टोरी क्या है, हेम कैसे वहाँ से निकलता है, तो दैट इज मेंशन इन दिस शॉर्ट बुक। अराउंड 84 पेजेस की ये छोटी सी बुक है। अच्छा, इसमें होता ये कि हेम अपनी प्रैक्टिस को कंटिन्यू करता है, डेली रूटीन को, सुबह जाता है अपने उसी मेज़ में उसी जगह पर चक्कर लगाता है और वापस आ जाता है, और आकर होता है कि हु मूव्ड माय चीज़, मेरी चीज़ चली गई है, और वो दिन ब दिन परेशान होता रहता है। फाइनली ही फिगर्ड आउट कि यार उसको अब क्या करना चाहिए। आई हैव टू फाइंड मोर चीज़, इफ़ आई डोंट आई डाई। वो सोचता है कि अगर मुझे ना मिली चीज़ मिली तो मैं तो कमज़ोर हो के एक दिन मर जाऊँगा। देन नंबर 2, उसका जो बड़ा स्ट्रॉन्ग बिलीव है, द मेज इज़ अ डेंजरस प्लेस फुल ऑफ डार्क कॉर्नर्स एंड ब्लाइंड एरीज। अब वो कहता है कि मेज़ बड़ी ख़तरनाक चीज़ है, जो भूल भुलैया वहाँ मैं उसके अंदर घूम फिर भी नहीं सकता, अकेला गुम हो जाऊँगा, मर जाऊँगा। इट्स अप टू मी, आई एम ऑन माई ओन। अब मैं नहीं करना जो कुछ करना है, लेकिन स्टिल वो कुछ नहीं करता, और वो बस ये होता रहता है कि हु मूव्ड माय चीज़। सिमिलरली उन लोगों की तरह कि यार पहले यहाँ पे कितनी खुशहाली थी इस कंपनी में, अब ख़त्म हो गई है, वो आगे मूव नहीं करते, उसी कंपनी में बैठ के रोते रहते हैं। अच्छा, इसमें बड़ा एक क्रिटिकल पॉइंट है, वो सारा वक्त ये सोचता रहता है कि हॉ जो उसका दोस्त था वो उसके लिए वापस नहीं आया, लेकिन वो ये क्यों नहीं सोचता कि मैं उसको ढूंढने क्यों नहीं गया। 2 डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं, वो बड़े क्रिटिकल है। ये सोच ही इस बुक की ना बैकबोन है कि आप ये किसी का इंतज़ार करते रहे कि कोई आके आपकी मदद करे, जैसे कि आप खुद मदद ढूंढने जाए। तो ये 2 डिफरेंट चीज़ें हैं, और यहीं पे आके आपकी ज़िंदगी बदलती है। एक दिन क्या होता है, वो बेचारा चलता जा रहा होता है, ढूंढ रहा होता है, कहता मैं कहाँ जाऊँ। उसको ना कुछ छोटे छोटे पत्थर मिलते हैं एक जगह पड़े हुए। ये हेम की स्टोरी है। वो हम देखता है बड़े शाइनी पत्थर है, नरम नरम से। तो वो देखता है कि सामने एक लड़की बैठी होती है, वो पत्थर उसके हाथ में, तो कहती है कि खाओ ये पत्थर। कहते हैं मैं कैसे पत्थर खाऊं। कहती है ये बड़े मज़े की हैं, हम तो यही खाते हैं। कहता है अच्छा, तुम लोगों ने कभी चीज़ नहीं खाई। अब इधर बात आ गई उसकी स्ट्रॉन्ग बिलीव की, उसने हमेशा खाने में चीज़ खाई होती है, तो पनीर जो है। अब वो पत्थर जो होते हैं बेसिकली एप्पल्स होते हैं। जब वो लड़की जिसका नाम होप है वो उसको मिलती है और उसको पास ऑन करती है कि ईट दिस एप्पल्स, तो कहता है कि हाउ कैन आई ईट दिस एप्पल्स, मेरा खाना तो चीज़ है, इफ़ इट इज़ नॉट दैट चीज़, पनीर नहीं है ये, तो मैं कैसे खा सकता हूँ। यानी उसने सोचा ही नहीं होता कि यार उस पनीर के अलावा भी खाने की चीज़ है। ठीक है, ये बड़ी अहम चीज़ है कि उसका जो बिलीफ है वो इतना स्ट्रॉन्ग हो जाता है, तो वो उससे बाहर नहीं निकल पाता। वो लड़की जो है उसके साथ मिलती है, डिफरेंट जगह पे जाती है वो खाने पीने की, तो वो उसको एक चीज़ समझाती है कि ओल्ड बिलीव्स डू नॉट लीड टू द न्यू चीज़। कि जब तक आप अपने बिलीफ को, अपने थॉट्स को, अपनी सोचने के तरीके को चेंज नहीं करोगे, तब तक आपको कोई नई चीज़ भी नहीं मिलेगी। अगेन, जिस तरह मैं हमेशा कहता हूँ कि मोस्ट डेंजरस थिंग इज़ डूइंग सेम थिंग इन सेम मैनर एज यू ऑलवेज डू। कि एक ही चीज़ को एक ही तरीके से हमेशा करना, ये दुनिया का सबसे खतरनाक काम है। एंड यू कैन नॉट फाइंड न्यू वेज, न्यू रास्ते आपको तब तक नहीं मिल सकते जब तक आप एक ही चीज़ एक ही तरीके से करोगे। आप यू हैव टू फाइंड डिफरेंट वेज, आपको डिफरेंट तरीके से करने पड़ते हैं काम, चेंज को अडॉप्ट करना पड़ता है। फाइनली एक दिन क्या होता है कि जो होप है उसको कन्विंस करने में कामयाब हो जाती है। फिर उसको हेम को भी ख्वाब आता है कि वो एक प्रिजन में फंस के रह गया हुआ है, तो वो अपने आप को सुबह उठ के होप को कहता है कि लेट्स मूव इनटू द डार्क एलीज एंड पास, जो ब्लाइंड स्पॉट्स वहाँ जाते हैं और वहाँ जाके हम कुछ ढूंढते हैं खाने के लिए, अदरवाइज हम दोनों मार जाएंगे। ठीक है, अब वो दोनों निकलते हैं, फिर एक डार्क कॉर्नर में जाते हैं, वो
کارنر میں وہ بتی چلاتے ہیں, میچ اسٹک سے نکلتے آ کے فائنلی وہ میز سے باہر نکل جاتے ہیں ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہوئے. تو اس بک میں بھی ڈاکٹر اسپینسر نے یہ کہا کہ اگر آپ مین از کنفائنڈ بائی ہز اون تھاٹس, ٹھیک ہے, ہز اون باؤنڈریز, ہم اپنے ارد گرد خود ہی باؤنڈریز اور اپنے سوچ کو خود ہی محدود کر دیتے ہیں, جسٹ لائک دس میز. جب تک ہم اس میز کو, اس تھاٹ پروسیس کو چینج نہیں کریں گے, نئی چیزوں کو اڈاپٹ نہیں کریں گے, اپنے آؤٹ آف دا باکس ہی سوچیں گے, تو تب تک ہم جو ہے گرو نہیں کریں گے. جیسے ہی وہ ڈھونڈتے ہوئے رستہ باہر نکلتے ہیں میز سے, ان کو خوشحالی ہیم بھی مل جاتا ہے, ہا بھی مل جاتا ہے, سنف اینڈ سکری بھی وہاں پہ ہوتے ہیں, وہ کھانے کی چیزیں بھی ہوتی ہیں, ایپلز بھی ملتے ہیں, ایچ اینڈ ایوری تھنگ دے فائنڈ. تو دا موسٹ ڈیفیکلٹ تھنگ وی فیس ان اوور لائف از ٹو چینج اوور بلیوز. بلیف چینج کرنے سے آدمی چینج نہیں ہوتا. بڑے اچھے کچھ پوائنٹس دیے ہوئے ہیں, 5 لرننگ پوائنٹس, 6 ہیں, 6 لرننگ پوائنٹ. سر نمبر 1 ہے کہ نوٹس یور بلیوز. ٹھیک ہے, اپنے یقین جس پہ آپ یقین کرتے ہو اس کو نوٹ ڈاؤن کرو اور اس پہ غور و فکر کرو. A belief is a thought that you trust is true. جس چیز پہ آپ یقین کرنے لگے تو وہ سچی ثابت ہو جائے گی. اگر آپ یہ سمجھیں گے نا یار میں بائی روڈ پہ جاؤں گا اور مجھے گاڑی کے نیچے آ کے مر جاؤں گا, تو ایک وقت آئے گا وہ اتنی چیز آپ پہ حاوی ہو جائے گی, یا واقعی جب جائیں گے تو روڈ پہ جا کے کسی چیز کے نیچے آ کے مر جائیں گے. تو وہ کیا کہتے ہیں کہ فارچون فیورز دا بریو. ٹھیک ہے, جو بہادری دکھاتا ہے قسمت بھی اسی کا ساتھ دیتی ہے. نمبر 2, ڈونٹ بلیو ایوری تھنگ یو تھنک. اچھا, جو چیز آپ کے دماغ میں آتی ہے اس پہ یقین نہ کریں. ٹھیک ہے, الٹے سیدھے خیالات آتے رہتے ہیں, بہت سارے خیالات کو جانے دیا کریں. نمبر 3, لیٹ گو آف وٹ ازنٹ ورکنگ. جو آئیڈیا جو کام نہیں کر رہا اس کو جانے دو. ٹھیک ہے, جس سوچ سے آپ کا نقصان ہو اس سوچ کو بھی جانے دو. یو کانٹ لانچ اے نیو کویسٹ ود اولڈ بیگیج. وہی بات کہ آپ نئی منزل نہیں دریافت کر سکتے جب تک آپ رستہ تبدیل نہیں کرو گے. اگر اسی رستے پہ جاؤ گے تو آپ کو منزل وہی ملے گی ہمیشہ جس پہ آپ جا رہے ہو. آپ کو یو ہیو ٹو چینج دا پاتھ, اڈاپٹ ڈفرنٹ روٹس. نمبر 4, لک آؤٹ سائڈ دا میز, کنسیڈر دا ان لائکلی, ایکسپلور دا امپاسبل. وہی اپنی سوچ کو وسیع کرے. ٹھیک ہے, ٹریولنگ از ون آف دا مین کیا کہہ لیں کہ وے, ون آف دا ویری امپورٹنٹ ویز کہ آپ اپنی سوچ کو وسیع کر سکتے ہیں. نمبر 5 ہے چوز اے نیو بلیف. اس میں وہ کہتے ہیں چینجنگ وٹ یو تھنک ڈزنٹ چینج ہو یو آر. ہاں, اگر آپ نیو بلیف, نئی سوچ, نیا تھاٹ, نیا آئیڈیا آپ کے ذہن میں آ رہا ہے, کسی نئے اسکول آف تھاٹ کو اڈاپٹ کرتے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو چینج ہو جاؤ گے. آپ کا صرف سوچ کا پروسیس چینج ہوگا اور آپ نئی منزل پہ پہنچ جاؤ گے. نمبر 6, دیر آر نو لمٹس ٹو وٹ یو کین بلیو. یو کین ڈو, ایکسپیرینس, انجوائے اے لاٹ مور دین یو تھنک یو کین. تو ہماری سوچ کی کسی قسم کی لمٹس نہیں ہے. ہماری سوچ جو ہے وہ لمٹ لیس ہے. ٹھیک ہے, ان لمیٹیڈ ہے. وی کین ڈو اینی تھنگ جس پہ ہمیں یقین ہو کہ ہم کر سکتے ہیں. اور اگر ہم اپنے یقین کو ہی وہ کنفائنڈ کر دیں گے, محدود کر دیں گے, تو پھر ہماری سوچ, ہمارے کام, ہمارے ایکشنز یہ سارے محدود ہو جائیں گے, ہماری منزلیں محدود ہو جائیں گی. تو میں اس بک کو بہت زیادہ ریکمینڈ کرتا ہوں, ہائیلی ریکمینڈ کرتا ہوں. جسٹ لائک وہ مور مائی چیز, آؤٹ آف دا میز بھی لازمی پڑھیے گا, انجوائے کیجیے گا, اور وی ہوپ کہ یو ول کیپ واچنگ اور ویڈیوز. تھینک یو, اللہ حافظ.